काशिफा, हम बहुत लेट हो गए हैं, आप जल्दी कर सकते हो? प्लीज आ जाओ. यासिर, प्लीज मेरी हेल्प करें. मैं कौन सा ड्रेस पहनूं, ये वाला कि ये वाला? आप अभी तक तैयार नहीं हुए हैं, आपको पता है हम काफी लेट हो चुके हैं. नहीं बताए ना प्लीज, ये वाला अच्छा है कि ये वाला अच्छा? ड्रेस दोनों बहुत अच्छे हैं. पहले आपका नेकलेस का प्रॉब्लम था, फिर आपके बालों का प्रॉब्लम था, और अब ड्रेस का प्रॉब्लम है. लेकिन आप ऐसा करो, ये ड्रेस थोड़ी देर के लिए यहाँ रखो. हम लेट तो हो चुके हैं, हम थोड़ा सा वक्त यहाँ पर बिताते हैं और ये सीखते हैं खुदा के कलाम से कि बेहतर फैसला ज़िंदगी में किस तरह लिया जा सकता है, और वो आपका सब चीज़ों में फैसला लेने में मदद करेगा. और आप आखिर में ये भी फैसला ले सकेंगे कि आपको कपड़े कौन से पहनने हैं. तो कलाम मुक़द्दस में थोड़ा सा वक्त हम गुजारेंगे और फिर खुदा के कलाम से सीखते हैं. आपके ख्याल में इंतखाब से क्या मुराद है? या सिर्फ मैं समझती हूँ कि किसी शख्स का कोई फैसला लेना उसका इंतखाब है. ये बहुत आसान भी हो सकता है, जैसे कि कोई लड़की अपने हाथों को देखे और सोचे कि मैं किस रंग की नेल पॉलिश लगाऊं, और कोई शख्स ये सोचे कि मैं कैसी लड़की से शादी करूं. बिलाशुबा ये एक बहुत ही अहम मौजू है, और मैं समझती हूँ कि हम अपनी ज़िंदगी में जो भी फैसला करें हमें बहुत मोहतात होना चाहिए. जी, आपको तो बहुत कुछ इसके बारे में पता है. काशिफा, देखिए, ज़िंदगी में एक मसीही का दुरुस्त फैसला वो होता है जो खुदा के मकसद को उसकी ज़िंदगी में पूरा करे और उसके साथ साथ खुदा के नाम को जलाल दे. और इलासिफ, यहाँ पर मैं खुदा का मकसद याद दिलाना चाहती हूँ कि गुमराह जिंदगियों को अबदी हलाकत से बचाया जाए, और हम मसीही होते हुए मैं समझती हूँ कि इस मंसूबे का एक हिस्सा हैं. लिहाजा हम अपनी ज़िंदगी में जो भी फैसला करते हैं उससे या तो हम खुदावंद की बादशाहत को बड़ा करते हैं और या छोटा करते हैं. जी, आपने बिल्कुल दुरुस्त कहा कि हम मसीही होते हुए खुदा के अजीम मंसूबे का जो है वो हिस्सा है. और इसका जिक्र हमें मत्ती की इंजील उसके 28वें बाब और उसके 18वीं से 20वीं आयत में मिलता है, जहाँ खुदा यीशु मसीह कहते हैं कि जाओ और सब कौमों को शागिर्द बनाओ और उन्हें बाप और बेटे और रूह कुद्स के नाम से बपतिस्मा दो. ये हुक्म जो है हर मसीही को दिया गया है, ये जिम्मेदारी हर मसीही को दी गई है. जी यासिफ, लेकिन हम देखते हैं कि आज बहुत से मसीही ऐसे हैं जो इस जिम्मेदारी को जानते ही नहीं कि मसीह का कलाम जो है वो उन्हें दूसरों तक लेकर जाना है. काशिफा, ये बड़े अफसोस की बात है कि जब मसीही जो हैं वो इस जिम्मेदारी को नहीं समझते और नहीं जानते, क्योंकि मैं ये समझता हूँ कि जो मसीही जिम्मेदारी को नहीं समझ पाते वो रूहानी बालिदगी में तरक्की नहीं हासिल कर रहे. जी, और ये और भी अफसोस की बात है यासिफ कि बाज़ औक़ात मसीही ये बात जानते हुए भी कि उन्हें गुमराह जिंदगियों के पास अंजील का पैगाम लेकर जाना है और वो ना जाने का बहाना करते हैं. जी, ना जाने का बहाना करते हैं. और मेरे ख्याल में कि ये बात हमें हैरान नहीं करनी चाहिए, इसलिए कि खुदाम यीशु मसीह जब अपनी ज़मीनी ज़िंदगी पे थे तो उनको भी यही सारी चीज़ें जो है वो फेस करनी पड़ती थी. और उसका जिक्र मैं लूका की इंजील उसका 9 बाब और उसकी 59 वर्स से लेकर 62 वर्स तक देखता हूँ. लूका की इंजील उसका 9वां बाब और 59 वर्स में यूँ लिखा हुआ है, फिर उसने दूसरे से कहा, मेरे पीछे चल. उसने कहा, खुदाउन मुझे इजाज़त दे कि मैं पहले जाकर अपने बाप को दफन करूं. उसने उससे कहा, मुर्दों को अपने मुर्दे दफन करने दे, लेकिन तू जा और खुदा की बादशाही की खबर फैला. एक और ने भी कहा, खुदावंद मैं तेरे पीछे चलूँगा, पहले मुझे इजाज़त दे कि मैं अपने घर वालों को रुखसत करके आऊँ. यीशु ने उससे कहा, जो कोई अपना हाथ हल पर रखकर पीछे देखता है वो खुदा की बादशाही के लायक नहीं. इलियासिफ, हम देखते हैं कि आज भी लोगों की जिंदगियां बड़ी मसरूफ हैं और उनके पास बहुत सारी जिम्मेदारियां हैं, और बहुत कम लोग ऐसे हैं जो खोई हुई जिंदगियों के पास अंजील का पैगाम लेके जाने को फौकियत देते हैं. जी बिल्कुल, आपने दुरुस्त कहा. और इससे मुझे यूहन्ना की इंजील उसका 21वें बाब की वो कहानी याद आती है, पतरस की बहाली की, जहाँ खुदावंद यीशु मसीह के पीछे चलने के बजाय वो अपने जो माहीगिरी का पेशा था दोबारा उसकी तरफ लौट के चला जाता है, और फिर खुदावंद उससे चंद सवाल करते हैं जिसके बारे में आगे चल के हम बात करेंगे. इलियासिफ, पतरस रसूल की बहाली की कहानी मुझे भी बहुत पसंद है, जो कि यूहन्ना की इंजील उसके 21वें बाब में है. और मैंने इस बात पर गौर किया कि पतरस रसूल ने दोबारा अपने पुराने पेशे में जाने का इंतखाब किया जो कि माहीगिरी था. और हम देखते हैं काशिफा के 3.5 साल पतरस जो था वो खुदाम यीशु मसीह के साथ रहा, खुदाम यीशु मसीह से सीखा, खुदाम यीशु मसीह से तालीम हासिल की, उसकी मौजज़ाना ज़िंदगी को देखा उसने. और फिर हम देखते हैं कि वो दोबारा लौटकर अपने पुराने पेशे की तरफ चला गया. और खुदावंद उसे क्या कहते हैं, मैं ये ज़रूर आपके सामने जो है वो रखना चाहूँगा, पढ़ना चाहूँगा.
جب خداوند جو ہے وہ پطرس کے پاس جاتے ہیں اور اس سے کہتے ہیں کہ شمعون پطرس، یہ سوال اسے کرتے ہیں کہ شمعون پطرس کیا تو مجھ سے محبت رکھتا ہے؟ تو شمعون پطرس اسے کیا جواب دیتے ہیں؟ ہاں خداوند، تو تو جانتا ہے کہ میں تجھے عزیز رکھتا ہوں۔ تو خداوند اسے کہتے ہیں کہ اگر تو ایسا کرتا ہے تو میرے برے چرا۔ یہ پہلی دفعہ پوچھا، پھر خداوند سے پوچھتے ہیں کہ شمعون پطرس کیا تو مجھ سے محبت رکھتا ہے؟ تو دوبارہ خداوند اسے کہتے ہیں کہ اگر تو واقعی مجھ سے محبت رکھتا ہے، شمعون پطرس کہتے ہیں کہ جی خداوند میں تجھے عزیز رکھتا ہوں۔ تو خداوند اسے کہتے ہیں کہ تو پھر میری بھیڑوں کی گلہ بانی کر۔ پھر تیسری مرتبہ خداوند یسوع مسیح پطرس سے یہی سوال کرتے ہیں کہ پطرس کیا تو مجھ سے محبت رکھتا ہے؟ تو پطرس انہیں جواب دیتے ہیں ہاں خداوند، تو تو جانتا ہے کہ میں تجھے عزیز رکھتا ہوں، تجھ سے محبت رکھتا ہوں۔ اور خداوند تیسری مرتبہ اسے کہتے ہیں کہ میری بھیڑوں کو چرا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ پطرس اپنے پرانے پیشے کی طرف چلا گیا تھا اور اس خدمت کے کام کو جو خداوند نے اس کے سامنے رکھا تھا اسے پورا نہیں کر رہا تھا۔ جی، اور ریاسف میں سمجھتی ہوں کہ یہ سوال جو خداوند یسوع مسیح نے پطرس سے کیا کہ کیا تو مجھے عزیز رکھتا ہے، میں سمجھتی ہوں کہ یہ صرف پطرس کے لیے نہیں تھا، جی بلکہ یہ ہم سب مسیحیوں کے لیے ہے کہ جب ہم خداوند یسوع مسیح سے محبت کرنے کا دعویٰ کرتے ہیں تو کیا واقعی میں ہم خداوند یسوع مسیح کو پہلی فوقیت دیتے ہیں یا اور چیزوں کو؟ جی، آپ نے بڑا اچھی بات کی کہ کئی دفعہ ہم خداوند یسوع مسیح کو فوقیت دینے کی جو ایک ذمہ داری ہے یا خداوند یسوع مسیح کی جو پرائرٹی ہماری زندگی میں ہونی چاہیے وہ ختم ہو جاتی ہے۔ ہم کئی دفعہ مسیح ہوتے ہوئے دعویٰ تو کرتے ہیں کہ خداوند ہم تجھ سے محبت کرتے ہیں، تجھ سے پیار کرتے ہیں، لیکن اس کے پیار کا، اس کو محبت کرنے کا ثبوت ہم اپنی زندگی سے نہیں دیتے۔ اور اس کے لیے میں آپ کے سامنے ایک حوالہ پڑھنا چاہوں گا جو کہ دوسرا کرنتھیوں اس کا 5واں باب اور اس کی 14ویں اور 15ویں آیت ہے۔ کیونکہ مسیح کی محبت ہم کو مجبور کر دیتی ہے، اس لیے کہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جب ایک سب کے واسطے ہوا تو سب مر گئے، اور وہ اس لیے سب کے واسطے ہوا کہ جو جیتے ہیں وہ آگے کو اپنے لیے نہ جئیں بلکہ اس کے لیے جو ان کے واسطے ہوا اور پھر جی اٹھا۔ مسیح کی محبت کاشفہ ہمیں مجبور کر دیتی ہے کہ ہم خداوند کی خدمت کے لیے، خداوند یسوع مسیح نے اتنا بڑا کام کیا ہمارے لیے، ہم اس کی خدمت کے لیے اپنے آپ کو پیش کریں۔ اور الیاسف ہم دیکھتے ہیں کہ نیا عہدنامہ اس بات کی شہادت ہے کہ کس طرح سے ابتدائی کلیسیا خداوند کے کلام کو دوسروں تک پہنچانے میں جاں فشانی کرتی رہی اور لوگوں کو خداوند یسوع مسیح کے پاس لاتی رہی۔ جی، ہم دیکھتے ہیں کہ ابتدائی کلیسیا کے اوپر کافی مشکلات بھی آئیں، پریشانیاں بھی آئیں، جی، دشواریاں آئیں، ہزار ثانی کا بھی شکار ہوئے، لیکن اس کے باوجود انہوں نے خداوند کی خدمت جو ہے اس کو نہیں چھوڑا۔ پر الیاسف آج کی کلیسیا کی کیا حالت ہے؟ دیکھیں، یہ کہنا درست نہیں ہوگا کہ آج کی کلیسیا جو ہے وہ خداوند کی خدمت میں جاں فشانی سے کام نہیں کر رہی۔ بہت ساری کلیسیاں ہیں جو وہ خدمت میں بڑا آگے بڑھ کر کام کر رہی ہیں، لیکن یہ ذمہ داری جو ہے یہ پاسبان کی ہوتی ہے، یہ ذمہ داری لیڈرز کی ہوتی ہے کہ وہ کلیسیاں جو خداوند کی خدمت میں نہیں ہیں ان کو انکریج کریں، ان کی مدد کریں کہ وہ جاں فشانی سے خداوند کی خدمت میں آگے بڑھیں۔ اور یاد رکھیں کہ جو کلیسیاں خداوند کی خدمت میں آگے نہیں بڑھتی وہ جلد اپنا وجود بھی کھو بیٹھتی ہیں۔ تھینک یو الیاسف، آج آپ نے انتخاب سے متعلق واقعے میں مجھے بڑی مدد دی ہے اور میں چاہتی ہوں کہ آج جو باتیں میں نے سیکھی ہیں ان کا اعادہ کرتی ہوں۔ جی ضرور، اور اس کے بعد آپ کو آسانی ہوگی کہ آپ کون سا ڈریس لیں۔ ایک مسیحی کو یہ انتخاب کرنا ہوگا کہ اپنی مصروفیات کے باوجود وہ کھوئی ہوئی روحوں تک پہنچے اور انہیں فوقیت دیں۔ ایک مسیحی کو خداوند یسوع مسیح سے محبت ہونی چاہیے تاکہ یہ محبت اسے مجبور کر دے کہ وہ کھوئی ہوئی روحوں تک رسائی کرے، نہ صرف اپنا فرض پورا کرے۔ یہ صرف ایک مسیحی کی ذمہ داری نہیں کہ انجیل کی منادی کرے، بلکہ ہر ایک کلیسیا یہ انتخاب کرے کہ وہ کھوئی ہوئی روحوں تک انجیل کی منادی کرے۔ کلیسیا کے رہنماؤں کو یہ انتخاب کرنا ہوگا کہ ہزار ثانی کے باوجود کھوئی ہوئی روحوں تک خوشخبری پہنچائیں، جس کے نتیجے میں ان کی کلیسیا ترقی کرے گی۔ الیاسف، کپڑوں کا تو مجھے پتہ نہیں، لیکن میں نے اپنی زندگی کا جو بہترین انتخاب کیا وہ یہ ہے کہ میں نے آپ کو پسند کیا۔ تھینک یو ویری مچ۔ چلو اندر چلتے ہیں اور آپ جلدی سے تیار ہو جاؤ۔ اوکے، لیٹس گو۔